बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल मन्नान, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। नाज़रीन, क्या आपने कभी जागती आंखों से सपने बुने हैं? हम में से तकरीबन सब ही ऐसा करते हैं और ये नॉर्मल भी है, इसमें कोई मुज़ायका नहीं। ये हेल्दी है कि आप बैठे हों, दिन की रोशनी हो, आपकी आंखें खुली हों और आप खुली आंखों के साथ कोई सपना देखें। लेकिन मसला तब आता है जब आप सपने की अगली एपिसोड का इंतजार करते हैं, यानी अपने जहन को उस सपने में इतना ज्यादा मगन करते हैं कि आप उसकी एपिसोड पे एपिसोड, उसकी अगली किस्त, आप खुद उसकी उसके खालिक होते हैं। जिस तरह चाहते हैं वो सपना बुनते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि जिस दुनिया में आप रहते हैं, जो आपकी रियलिटी है, आपका सच है, वो बहुत ज्यादा तल्ख हो चुका है। आपका बचपन अच्छा नहीं गुजरा, आपको अप्रूवल नहीं मिल रहा जहाँ पे आप रह रहे हैं, आपको वो मोहब्बत, वो चाहत नहीं मिली, रिजेक्शन मिली, तो आप हसास भी हैं जेनेटिकली, और ऊपर से आपको जो इन्वायरमेंट मिला है वो आपके मुवाफिक नहीं है, और आप क्रिएटिव भी बहुत हैं, इमेजिनरी बहुत हैं। तो फिर ऐसा होगा कि आप सपनों की दुनिया में खोएंगे और ज़्यादातर रियलिटी कॉन्टेक्ट आपका ख़त्म होना शुरू हो जाएगा। ये एक सीरियस कंडीशन बन जाएगी जिसको हम मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग कहते हैं। ज़रा सोचिए, आप कमरे में बैठे हैं, सामने किताब खुली हुई है, लेकिन आपका जहन कहीं और है। आप एक ऐसी दुनिया में हैं जहां आप हीरो हैं, जहां आप वो इंसान हैं जो आप हमेशा से बनना चाहते थे। कामयाब, प्यारा, पावरफुल, मुकम्मल। आपके होंठ हिलते हैं, आप खुद से बातें करते हैं, कभी चेहरे पर मुस्कुराहट आती है, कभी आंखों में आंसू। घंटों गुजर जाते हैं और जब आप वापस इस दुनिया में आते हैं, असाइनमेंट अधूरा है, फोन पर 10 मिस्ड कॉल्स हैं और है वक्त तो जैसे गायब हो गया। अगर ये सीन आपको अपनी जिंदगी जैसा लगता है तो हो सकता है आप मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग का शिकार हों। आज के इस वीडियो सेशन में हम डे ड्रीमिंग यानी मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग को इस्लाम, नफ्सियात और साइंस की रोशनी में समझने की कोशिश करेंगे और कुछ केसेस भी शामिल करेंगे, और सबसे ज़रूरी है इसका हल, वो भी इंशाल्लाह इसी वीडियो के लास्ट में देखेंगे, तो वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलें। सेगमेंट नंबर 1 शुरू करते हैं। मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग है क्या? नाज़रीन, ये टर्म सबसे पहले इसराइली प्रोफेसर एली सोमर ने ये दी थी। उन्होंने इसे डिफाइन किया था कि एक ऐसा शदीद किस्म का डे ड्रीमिंग जो इंसान को उसकी पढ़ाई, उसकी नौकरी, उसके रिश्तों से दूर ले जाता है। इतना शदीद, इतना पावरफुल, इतना इम्प्रेसिव डे ड्रीमिंग, ये कोई आम डे ड्रीमिंग नहीं है कि आप अपने ख्यालों में, रोज़मर्रा के ख्यालों में खोते हैं। ये बिल्कुल उससे मुख्तलिफ है। याद रखें, नॉर्मल डे ड्रीमिंग में आप ख्यालों में खोते हैं और वापस रियलिटी में आ जाते हैं। इसमें आपको वापस रियलिटी में आना बहुत दुश्वार होता है। आप घंटों उसी डे ड्रीमिंग में लगे रहते हैं। हर इंसान रोज़मर्रा ज़िंदगी में कभी ना कभी डे ड्रीमिंग करता है, ख्यालों में खोता है। लेकिन ये मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग और आम तौर पे जो ख्यालों में खोना है, इसमें फ़र्क है। फ़र्क ये है कि ये घंटों तक चल सकता है, 4 घंटे, 5 घंटे, 6 घंटे, और इसकी नेक्स्ट एपिसोड भी आप बनाते हैं। और पता है, इसकी कहानी मुकम्मल होती है। आप अपने ख्यालों में सक्सेसफुल इंसान होते हैं, मैरिड होते हैं, आपके बच्चे होते हैं। लास्ट टाइम कराची में एक मेरा सेशन हुआ। 15 साल की एक लड़की है, घर में मजहबी माहौल है और वालिद साहब भी मौलाना हैं, वालदा भी कम उम्र की वालदा हैं, और प्यार नहीं मिलता, लड़ाइयाँ बहुत हैं, और मदरसा में पढ़ती है, वहाँ पे भी अप्रूवल नहीं मिलता। वो जो बाजियाँ हैं वो मोहब्बत नहीं करती, वो एक्सेप्ट नहीं करती, और ये बच्ची डे ड्रीमिंग में खो जाती है। इसने अपना नाम उस मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग में बाला रखा हुआ है। उसकी शादी एक इंजीनियर से हुई है, उसके 2 बच्चे हैं, और वो शब रोज़ इकट्ठे गुजारते हैं, और वो 5-6 घंटे इसी में गुजारती है। मसला कब पता चला? मसला तब पता चला कि जब उसने बातों ही बातों में अपनी वालदा से तज़किरा किया कि मेरे तो जिस्मानी ताल्लुकात हैं, तो उसकी वालदा को ये चीज़ पसंद नहीं आई। उसने मेरे से शेयर किया, उसकी वालदा भी मेरी क्लाइंट हैं। तो पता चला कि मैंने उनको समझाया कि ये मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग है, और बच्ची के किरदार पे उंगली मत उठाएं। बच्ची महफूज है, बच्ची घर में है, उसका कोई किसी के साथ जिस्मानी ताल्लुक नहीं है, सिर्फ उसकी मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग में
ऐसा पॉसिबल है। नाज़रीन, इसकी कहानी बिल्कुल मुकम्मल होती है। प्लॉट, कैरेक्टर्स, मनफी कैरेक्टर्स, अपने आप को हीरो या हीरोइन देखना, डायलॉग, सब कुछ इन डिटेल्ड। इंसान कंट्रोल नहीं कर पाता, चाहते हुए भी रोक नहीं पाता। नाज़रीन, ये असल जिंदगी के किसी भी ट्रिगर से शुरू हो सकता है। किसी पर्टिकुलर पर्सन की आवाज़, किसी को देखना। मेरी एक क्लाइंट कहती है कि मेरे एक टीचर थे 9th में, वो मुझे बहुत पसंद आने लगे। अब मैं जिंदगी में आगे बढ़ चुकी हूँ, लेकिन मैं अभी भी उनका तस्वुर करती हूँ और मैं ख्यालों में खो जाती हूँ। ये किसी भी ट्रिगर से शुरू हो सकते हैं। कोई ख्याल, कोई आवाज़, कोई ख़ास मंजर जिसको जहन में लाया जाए और वहाँ से एपिसोड शुरू हो जाए। इंसान इस दौरान बोलता है, चेहरे के एक्सप्रेशंस बदलता रहता है, जैसे वो सीन लाइव जी रहा हो। नींद में खराबी आ जाती है, फोकस टूट के रह जाता है, इंसान खोया खोया रहता है, रियलिटी से कट ऑफ हो जाता है, मानो जैसे डिसोसिएशन हो गया हो, तमाम चीज़ों से कट ऑफ होना शुरू हो गया हो। अहम बात यह है कि इसका कोई भी क्राइटेरिया डीएसएम में नहीं है, आईसीडी में नहीं है, इसको ऑफिशियली कोई बीमारी अभी तक नहीं कंसीडर किया गया, लेकिन ये आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन है। ऑफिशियल इसे कोई बीमारी तो नहीं कहा गया, लेकिन इसके असरात बिल्कुल रियल हैं। आज की दुनिया में बहुत ज़्यादा तादाद है जो इससे मुतासिर हो रही है, और वैसे देखा गया है कि ये अक्सर ओसीडी, एडीएचडी, एंजाइटी के साथ ही वारिद हो जाता है। वीडियो के दूसरे सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। अब हम कुछ केस डिस्कस करेंगे, ऐसी कहानियां जो आपको शायद जानी पहचानी लगें। सबसे पहले लेते हैं आयशा की कहानी। आयशा एक 19 साल की लड़की है, यूनिवर्सिटी जाती है, और उसके बचपन में बहुत ज़्यादा झगड़े हुआ करते थे। वालिद का रवैया बहुत सख्त था। आयशा को वो मोहब्बत कभी नहीं मिली जो एक वालिद से मिलनी चाहिए थी। पेरेंट्स अपने ही झगड़ों में उलझे रहते थे और सिबलिंग्स जो हैं वो अपनी जिंदगियों में मगन थे। धीरे धीरे आयशा ने अपने जहन में एक नई दुनिया बनाना शुरू कर दी, जहां उसके माँ बाप उसकी कदर करते, उसके बहन भाई उसकी हौसला अफजाई करते, और वो यूनिवर्सिटी में सबसे बेहतरीन स्टूडेंट होती, जहां हर कोई उसे पसंद करता। नाज़रीन, इंडिया से मेरी एक क्लाइंट थी, वो भी 19 साल थी। उनके वालिद जो हैं वो टीचर थे और वो बहुत डांट डपट करते थे, बहुत ज़्यादा शदीद क्रिटिसिज्म था। स्कूल जाती थी, स्कूल में बाकी लड़कियों के बॉयफ्रेंड्स हैं और उसे एहसास कमतरी होता था। वो वहाँ विजुअलाइज करती रहती थी कि टीचर ने मेरा नाम पुकारा है, टीचर ने मुझे शाबाश दी है। घर में भी यही चलता था, और साथ में कुछ डोपामीन रिलेटेड एक्टिविटीज़ भी शुरू होगी कि पोर्नोग्राफी और मास्टरबेशन में भी वो चली गई। नाज़रीन, शुरू में तो आयशा सिर्फ ये डे ड्रीमिंग तब करती थी जब वो क्लास में बोर हो रही होती थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता रातों को 2-2 घंटे वो इसकी एपिसोड्स बनाने लगी। जब वो इसकी एपिसोड्स बनाती है तो वो बाकायदा अपने रूम में घूमती है और बाकायदा उसके चेहरे के एक्सप्रेशंस, फेशियल एक्सप्रेशन चेंज होते रहते हैं, उसकी बॉडी लैंग्वेज बदलती है। वो 2-2 घंटे एक नई एपिसोड बनाने में गुजारती है, जहाँ वही सब कुछ है, उसके गिर्द दुनिया घूमती है। वो सबसे पॉपुलर लड़की है, वो अपनी इस दास्तान को आगे बढ़ाती रहती है, नेक्स्ट एपिसोड बनाती रहती है। इस चक्कर में उसकी असाइनमेंट्स अधूरी हैं, उसकी पढ़ाई का बहुत हर्ज हो रहा है, लेकिन ख्याली दुनिया में वो उसे सब कुछ हासिल है जो उसे रियलिटी में नहीं मिल रहा। उसकी दोस्तियां टूटना शुरू हो गई हैं, वो आइसोलेट होकर रह गई है, लेकिन वो अपनी ख्याली दुनिया में बहुत मगन और बहुत खुश है। अब आती है हमजा की कहानी। हमजा एक 24 साल का लड़का है, जॉब करता है, डेली ऑफिस जाता है, लेकिन उसकी जॉब परफॉर्मेंस गिर रही है। बॉस से डांट खाने के बाद जब वो अपने डेस्क पे आके अपने केबिन में बैठता है तो वो एक ऐसी दुनिया में पहुंच जाता है जहां पे वो एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन है, जहां उसकी सब बातों को माना जाता है। हमजा को खुद भी अंदाजा नहीं है कि ये कब शुरू हुआ था, कैसे शुरू हुआ था। बस इतना याद है कि जब भी कोई शर्मिंदा कर देने वाला वाकया रूनुमा होता है तो हमजा के अंदर एक ऐसा सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है जो एस्केपिज्म का बटन ऑन कर देता है। वो रियलिटी से भाग जाता है, फरार अख्तियार करता है और अपनी सपनों की दुनिया में खो जाता है। उसके कोलीग्स उसे गुमसुम समझते हैं, वो अपनी सपनों की दुनिया का राजा है, जो चाहता है वो सोचता है। लोग समझते हैं वो खामोश तबीयत है, लेकिन हकीकत में उसके अंदर एक पूरी फिल्म चल रही होती है। अब आते हैं सना की कहानी की तरफ। सना को बचपन में अब्यूज का सामना था, इमोशनल अब्यूज था, टॉर्चर था। अब सना गौर करती है कि जब भी वो तन्हा बैठती है तो उसे पता ही नहीं चलता वो कब ख्यालों में खो जाती है। उसे खबर तब होती है जब 3-4 घंटे गुजर चुके होते हैं और उसकी बनाई हुई कहानी में वो एक बचाई जाने वाली हीरोइन होती है।
جس کو گنڈوں سے بچا لیا گیا ہوتا ہے۔ سنا جانتی ہے کہ یہ نارمل نہیں ہے، لیکن جب بھی وہ اپنے آپ کو روکنے کی کوشش کرتی ہے ان خیالوں کی دنیا میں جانے سے، تو اس کے اندر ایک بے چینی سی پیدا ہو جاتی ہے، ایک ایسا خالی پن آنا شروع ہو جاتا ہے جیسے اس سے کوئی محبوب چیز چھین لی گئی ہو۔ یہ کہانیاں ویسے تو الگ ہیں، لیکن ان میں جو مشترک بات ہے وہ یہ ہے کہ درد ہے اور درد سے بچنا ہے، درد سے بچنے کا ایک ایسا راستہ جو ذہن نے خود ہی ڈھونڈ لیا ہے۔ اب ایک اور کہانی کسی کی زبانی شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر، میری عمر 18 سال ہے اور میں ڈسٹرکٹ بکر سے بلانگ کرتی ہوں۔ میں بی ایس کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ آپ کی ویڈیوز سے مجھے کافی گائیڈ لائن ملی ہے۔ تقریباً 2021 سے نا میرا ایشو یہ ہے کہ میں ہر وقت امیجنری دنیا میں رہتی ہوں، اس وجہ سے میرا کسی کام پر فوکس نہیں رہتا۔ مجھے ایسے خیال آتے ہیں جو حقیقت میں ہیں ہی نہیں، جو حقیقت سے بالکل الٹ ہے۔ میں جب اکیلی بیٹھی ہوتی ہوں تو خود سے باتیں کرتی رہتی ہوں، مجھے یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ میں خود سے باتیں کر رہی ہوں یا کسی اور سے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ میرے سامنے کوئی بندے بیٹھے ہیں، میں ان سے بات کر رہی ہوں، حالانکہ میں ہوتی اکیلی ہوں۔ اس وجہ سے میرے سر کے بال بھی بہت زیادہ جھڑتے جا رہے ہیں۔ میں نے میڈیسن بھی لی ہے، پھر بھی کوئی افاقہ نہیں آیا۔ بالکل میرے ہیئر ڈیمیج ہو چکے ہیں، ہر وقت گلے میں بلغم جمی رہتی ہے، اور نزلہ زکام تو بالکل چھوڑتا ہی نہیں ہے مجھے۔ نزلہ زکام تو ہر وقت ہوتا ہے، ہر وقت سانس رکنے لگ جاتا ہے، کبھی کبھی رات کو تو سانس بھی نہیں آتا میرا، ایسے سانس رکنے لگ جاتا ہے۔ میں نے آپ کی ویڈیوز دیکھی، مجھے کافی آپ اچھی طریقے سے سمجھاتے ہیں، تو کیا آپ میری ہیلپ کر سکتے ہیں؟ میرے ہسبینڈ ہیں، میرے 2 بچے ہیں، میں ان کے ساتھ رہتی ہوں۔ کبھی سر مجھے نا ایسا لگتا ہے کہ ہر وقت امیجنری دنیا میں امیجن کر کے کہ میرا ایک ہسبینڈ ہے، میرے 2 بچے ہیں، میں ان کے ساتھ ہر وقت ہنسی خوشی میں رہتی ہوں کہ میرے ہسبینڈ ڈیوٹی پہ جا رہے ہیں، میرے واپس آ رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں، ہم وہ کر رہے ہیں۔ ایسی ایکٹیویٹی ہے کہ میں نے اپنے بچوں کو سنبھالا ہوا ہے، حالانکہ یہ سب جھوٹ ہے، میں تو ان میرڈ ہوں، بٹ میں نے امیجنری دنیا میں یہ سب سمجھا ہوا ہے کہ میرے ہسبینڈ ہیں، میرے 2 بچے ہیں، میں ان کے ساتھ رہتی ہوں۔ کبھی کبھی مجھے نیگیٹو تھاٹس بھی آتے ہیں کہ دیکھیں میری ہائٹ کم ہے، وہ مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں، وہ مجھے ڈائیورس دے دیں گے، اور جب میرے یہ تھاٹس ختم ہوتے ہیں، پھر جب میں ریئلٹی میں آتی ہوں تو مجھے یہ تھاٹس آتے ہیں کہ میری تو ریئل میں ہائٹ بھی کم ہے، مجھ سے تو کوئی رشتہ بھی نہیں کرے گا، مجھ سے تو کوئی شادی بھی نہیں کرے گا، یہ تو میری غلط فہمی ہے۔ پھر اس کو سوچ کے پھر میں اور زیادہ پریشان ہو جاتی ہوں کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اور ایک اور بات کہ جب میں 2021 میں 9th کلاس میں پڑھتی تھی تو مجھے ٹیچر پڑھاتے تھے جو مجھے بہت اچھے لگتے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے مجھے 10th کلاس میں نہ پڑھایا۔ ابھی تک وہ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، میں ان کی ڈیلی پکس دیکھتی ہوں اور مجھے بہت اچھے لگتے ہیں۔ وہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ وہ میرے سامنے بیٹھے ہیں، میں ان سے باتیں پوچھ رہی ہوں اور میں ان سے کچھ باتیں شیئر کر رہی ہوں، حالانکہ وہ مجھے اپنے تھاٹس میں جو ہے وہ نظر آتے ہیں، میں ان سے بات کرتی ہوں کہ وہ میرے سامنے بیٹھے ہیں۔ مجھے یہ بالکل بھی فیل نہیں ہوتا کہ میں اکیلی بیٹھی ہوں اور خود سے باتیں کر رہی ہوں، مجھے یہ لگتا ہے کہ میں ان سے باتیں کر رہی ہوں۔ میں نے بہت ان کو بھلانے کی کوشش کی ہے، بٹ میں ان کو بھلا نہیں پا رہی، اور میں اس چیز سے نکلنے کی بہت کوشش کی ہے، بٹ میں اس چیز سے نکل بالکل بھی نہیں رہی ہوں۔ یہ سب کچھ ایسے ہی تو نہیں شروع ہو گیا، زندگی میں آپ کو جو چاہیے تھا، جو آپ کی بیسک نیڈز تھیں، ریکوائرمنٹس تھیں، بینگ اے چائلڈ، بینگ اے بیٹی، کیا وہ آپ کو ملی؟ آپ کے والد صاحب کا پیار، آپ کی والدہ کا پیار، کیا آپ کو اپروول ملا یا نہیں؟ زیادہ تر چانسز ہیں کہ آپ کو زندگی میں وہ چیزیں نہیں ملی، ریجیکشن ملی کہ آپ اپنی خیالی دنیا بسا کے بیٹھ گئی، جو کہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہے۔ اب آپ کی پریکٹس ہم کروائیں گے ریالٹی میں کیسے جیا جا سکتا ہے۔ گراؤنڈنگ ٹیکنیک کی میں بات کرتا ہوں۔ لمحہ موجود میں رہنے کی کوشش کرنی ہے۔ کوئی 7 قسم کے نروس سسٹم ریسیٹ بٹن ہیں جن کا میں اپنی ویڈیوز میں تذکرہ کرتا رہتا ہوں۔ میری ویڈیوز دیکھیں اور نوٹس بنایا کریں، انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی۔ السلام علیکم سر، ہم 4 بہن بھائی ہیں، 3 بہنیں اور 1 بھائی۔ بھائی مجھ سے چھوٹا ہے اور بہنیں 2 مجھ سے بڑی ہیں۔ جب میں پیدا ہوئی تھی تو میری والدہ بہت پریشان ہوئی تھی، وہ ہر وقت روتی تھی اور وہ کہتی تھیں کہ میری تیسری بیٹی کیوں پیدا ہوئی ہے۔ اس کے بعد وہ مجھے گود بھی نہیں لیتی تھیں، اور اس طرح سے ہوا کہ پھر میری پھوپھو تھی ایک، وہ ان میرڈ تھی،
اس نے پھر مجھے سنبھالا، اور رات کو بھی وہ مجھے اپنے پاس سلاتی، اور دن کو بھی ہر وقت وہ مجھے ہی ٹائم دیتی، اور میں امی سے بالکل دور رہی۔ پھر میری پھپھا جو تھیں وہ بہت تلخ مزاج تھیں، اور ہر وقت مجھے یہ کہتی کہ تمہاری اپنی ماں نے تو تمہیں چھوڑ دیا، اس نے تو تمہیں امپورٹینس نہیں دی۔ جب میں کچھ شرارت کرتی تو وہ مجھے یہ ورڈ ہی بولتی۔ اور جو میرے ابو ہیں وہ تو بالکل سیریس موڈ میں ہے، اور ہمیں گھر میں نا ہر وقت جانوروں کے لقب دیے جاتے، اور ہر وقت یہی کہا جاتا ہے کہ تم لوگ تو ہو ہی ایسے، تم لوگ تو کسی کام کے نہیں ہو، تم لوگوں نے کون سا کامیاب ہونا ہے، اور اس طرح سے نیگیٹو وے میں نا ہمیں لقب دیے جاتے اور ہم پر باتیں کی جاتی، ہمیں بالکل بھی ایموشنل سپورٹ نہیں دیتے تھے۔ حالانکہ میرے ابو ابھی تک بھی بالکل بھی ہمیں ایموشنل سپورٹ نہیں دیتے۔ میری ایج 18 سال ہو گئی ہے، میں نے کبھی بھی اپنے والد سے سیریس فری ہو کے بات نہیں کی۔ وہ ہر وقت سیریس موڈ میں رہتے ہیں، اور وہ ہر وقت وہ اپنی میری کزنس کو ٹائم دیتے ہیں، اور وہ جب بھی کوئی بات کرتے ہیں تو ہمیں باقی لڑکے لڑکیوں کی، باقی محلے داروں کی، باقی لوگوں کی ہمیں مثالیں دیتے ہیں۔ پھر اس کے بعد میں نے اکیلا رہنا شروع کر دیا اور خاموش رہنا شروع کر دیا۔ جب میں 9th کلاس میں آئی 2021 میں، میری اس پھپھا کی ڈیتھ ہو گئی، پھر میں ویسے امی کے پاس آ گئی، اور پھر وہی امی نہ ہی ایموشنل سپورٹ دیتی، نہ ہی فیملی میں کوئی اور ایموشنل سپورٹ دیتا، نہ ہی ابو دیتے۔ ابھی تک کوئی بھی ہمیں ایموشنل سپورٹ نہیں دیتا، نہ ہی کوئی بات سننے والے۔ بس ایک کزن ہے، اس کے ساتھ بھی اتنی میری اچھی بانڈنگ نہیں ہے، میری کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے۔ میں ہر وقت اکیلی رہتی ہوں، اور نہ ہی میرا کسی کے ساتھ بولنے کو دل کرتا ہے، نہ ہی کہیں جانے کو دل کرتا ہے۔ اور اس کے بعد پھر میں خود سے باتیں کرنے لگی تو سب یہ کہتے ہیں کہ دیکھو تم سائیکو ہو گئی ہو، تم خود سے باتیں کرتی ہو، یہ وہ، تم ہر وقت اکیلے چلتے ہوئے بھی خود ہی ہنستی رہتی ہو، اس طرح سے۔ پھر میں نے بالکل ہی اکیلا رہنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد مجھے نہ ہی ابو ایموشنل سپورٹ دیتے ہیں، نہ ہی بھائی دیتے ہیں، نہ ہی امی دیتی ہے، نہ ہی کوئی اور بندہ دیتا ہے۔ صبح کا وقت ہے، آپ یہ میوزک انجوائے کریں، یہ ہلکی ہلکی ہوا چل رہی ہے، پتوں کا شور ہے، پرندوں کا گنگنانا۔ ناظرین، آپ جانیں گے کہ سائنس اس بارے میں کیا کہتی ہے، کیوں ہوتا ہے یہ سب کچھ، سائنس اور سائیکالوجی اس بارے میں کیا کہتی ہے۔ بیسیکلی یہ ایک کوپنگ میکانزم ہے۔ جب انسان کسی ٹراما سے گزرتا ہے تو ایک اسٹریٹجی اس کا ذہن بناتا ہے، وہ کوپنگ میکانزم کے طور پہ ایسی کہانیوں میں الجھ کے رہ جاتا ہے۔ اور ایسی کہانیوں کی وجہ یہی تو ہوتی ہے، جیسے بچپن کا کوئی ٹراما، کوئی ابیوز، گھر کا ناہموار ماحول، لڑائی جھگڑے، یا کوئی ایسی سچویشن جہاں پہ وہ خود کو بے بس محسوس کرتا ہے۔ ایسے میں آپ کا ذہن ایک سروائیول اسٹریٹجی بناتا ہے، وہ اس کا پیچھا کرتا ہے۔ ناظرین، فینٹیسی ورلڈ ایک ایسی دنیا بن جاتی ہے جہاں انسان محفوظ فیل کرتا ہے اور کنٹرول محسوس کرتا ہے، پیار کیا جانے والا محسوس کرتا ہے، جبکہ حقیقت میں ایسا اس کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تبھی تو وہ ایک دنیا بناتا ہے جہاں پہ وہ یہ سب ضروریات پوری کرتا ہے۔ ناظرین، یہ ایک قسم کا ڈسوسیشن ہے کہ آپ اپنی یادداشتوں سے، آپ اپنی ریالٹی سے کٹ آف ہو جاتے ہو، کیونکہ وہ ریالٹی پینفل اور سکیری ہوتی ہے، یعنی ذہن کی اور زندگی کی حقیقتوں سے ڈسکنیکٹ ہو جانا۔ جب بھی پریزنٹ مومنٹ بہت زیادہ تلخ ہوتا ہے، بہت زیادہ نیگیٹو ہوتا ہے، تو ذہن فوری طور پہ پازیٹیو ایموشن میں لے کے جانا شروع کر دیتا ہے، اور یہ شفٹ حقیقت میں نہیں ہوتی، یہ شفٹ پازیٹیو، یہ شفٹ نیگیٹو سے پازیٹیو کی طرف فینٹیسی لیول پر ہوتی ہے۔ اس کی ایک وجہ گلٹ بھی ہوتا ہے، شیم بھی ہوتا ہے، شرم اور خود اعتمادی کی کمی کے باعث انسان ایسی میل اڈپٹیو ڈے ڈریمنگ میں چلا جاتا ہے۔ یعنی بہت سے کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں اس کا ڈائریکٹ تعلق شرمندگی اور سیلف ورتھ کے ساتھ ہوتا ہے۔ انسان اپنے ذہن میں ایک ایسی شخصیت بناتا ہے جو ویلیوڈ ہے، جس کو قدر مل رہی ہے، عزت مل رہی ہے، اپروول مل رہا ہے، جسے چاہا جا رہا ہے، جہاں لوگ اس کی قدر کر رہے ہیں، جبکہ حقیقی زندگی میں ایسا پاسبل نہیں ہے۔ پاسبل تو ہے لیکن اس کی زندگی میں وہ ممکن نہیں ہو پا رہا۔ ناظرین، جو اسکیپزم ہوتے ہیں، فرار ہوتا ہے، وہ دو قسم کا ہوتا ہے، ایک ہیلدی اسکیپزم ہے، ایک ان ہیلدی اسکیپزم ہے۔ یہ سمجھنا بہت ضروری ہے، اور یہ امیجینیشن ہمیشہ بری ہی نہیں ہوتی۔ ہیلدی اسکیپزم ایسا ہے کہ آپ کریٹیوٹی کے لیے کوئی چیز، کوئی سینیریو ڈیپ تھنکنگ کے ذریعے سوچتے ہیں، ذہن میں لاتے ہیں، کوئی کہانی بناتے ہیں،
आप खुद को रिलैक्स करने के लिए कुछ देर पॉजिटिव सोचते हैं, जहन में फ्यूचर को लेके अपने गोल्स और अचीवमेंट्स को बनाते हैं, ये हेल्दी है, बल्कि ये फायदेमंद भी है। ये आपको उबारता है, मोटिवेट करता है काम के लिए। अनहेल्दी एस्केपिज्म तब शुरू होता है जब इंसान अपनी जिम्मेदारियों से भागना शुरू कर देता है। रियलिटी स्केरी लगती है, रियलिटी से फरार अख्तियार करता है। वो एक कैरेक्टर था ना, वॉल्टर मिटी, वो एक शॉपिंग मॉल के बाहर बीवी के पकड़ाए हुए शॉपर पकड़े हुए हैं और कहानी वो सोच रहा है कि वो एक हीरो की तरह जिंदगियां बचा रहा है। ये तब शुरू होता है जब हम अपनी जिंदगी की जिम्मेदारियों को और परेशानियों को कबूल करने से इनकार कर देते हैं। फैसले फैक्ट्स की बुनियाद पर नहीं करते, बल्कि अपने तमाम फैसले वक्ती जज्बात में आकर करना शुरू हो जाते हैं। इंसान ना चाहते हुए भी रियल जिंदगी को स्केरी और दर्दनाक समझते हुए साइड लाइन पे कर देता है। अब देखते हैं कि वक्त के साथ क्या होता है। यानी जब ये सिलसिला फैंटेसी का ज्यादा लंबा चलता है तो आपका दिमाग डिफॉल्ट मोड को ही ऐसा सेट कर देता है, आपकी हकीकत गोया यही हो। तसव्वुर करें कि आपका फैंटेसी लेवल जो है वो आपका डिफॉल्ट मोड सेट हो जाए। मतलब जब भी कभी कोई मुश्किल आए तो दिमाग फौरन फैंटेसी की तरफ भागे, ख्याली दुनिया, और इसी वजह से हकीकत से रिश्ता कमजोर होता जाता है। नाज़रीन, इस्लामिक पर्सपेक्टिव इस बारे में क्या है? जहाँ साइंस और साइकोलॉजी मदद देती है, वहाँ हमारा दीन जो है वो इन सारी चीज़ों को लेके चलता है। इस्लाम में आपका जो रियलिटी कांटेक्ट है, जो आपके दिल और दिमाग की एक हाजिरी है, वो बहुत ज़रूरी है। यानी आप अपने करंट मोमेंट में ज़िंदगी गुजारें। इस बारे में इंशाल्लाह हम वीडियो सेशन करेंगे कि ये जो वक्त हमारे हाथ से गुजरता जा रहा है, साइंस इस बारे में कहती है कि ज़िंदगी वही है जो आपने कॉन्शियसली जी होती है। जो आपने स्क्रॉलिंग में लगा दिया, नींद में लगा दिया, बिना सोचे समझे कहीं और खोए हुए लगा दिया, वो आपकी एज काउंट नहीं होती। यानी जिंदगी सिर्फ वही है जो आपने अपने जहन को करंट मोमेंट में रख के जी है। अब जरा सोचें, जब आप नमाज अदा करते हैं, जब आप इबादत करते हैं, तो आपका डिफॉल्ट मोड क्या होता है? आपका डिफॉल्ट मोड नेटवर्क वही जिंदगी तो होती है जो आप नौकरी और ये करना है, वो करना है, मोबाइल। मसलन आप मूवी देख रहे हैं और उसमें आपने गैप लिया, आप चले गए नमाज पढ़ने। आप नमाज में हैं तो यकीन करें कि आपको मूवी के अगले सीन की जुस्तजू लगी होगी। गोया आप नमाज में वो जो हाजिरी है, वो जो दिल की हाजिरी है, वो जो दिमाग की हाजिरी है, वो नहीं दे पा रहे, भागम भाग अपनी जिंदगी जी रहे हैं। तो इस्लाम इस असूल की बिल्कुल भी हमायत नहीं करता। अगर आप अपने डिफॉल्ट मोड नेटवर्क को तोड़ दें, आप अपनी बोरियत से भागना बंद कर दें। बोरियत कोई बुरी चीज नहीं है। अगर आप बोर होंगे, यानी बोरियत से भागने के लिए गैजेट्स की दुनिया और इधर उधर मगन होने से पहले आप सोचना शुरू करेंगे कि आपका इस जिंदगी में मकसद क्या है। जिंदगी में हर दिन छोटे छोटे मकसद सेट किया करें। कभी भी जिंदगी में कोई भी सोच, कोई भी अमल, कोई भी फैसला जज्बात की बुनियाद पे ना करें, बल्कि मकासद की बुनियाद पर करें। जब आपका जहन घंटों फैंटेसी में रहता है, ख्यालों की दुनिया में रहता है, तो आप अपनी जिम्मेदारियों से भाग जाते हैं जो इस्लाम ने आप पे लगाई है। आपकी जोजा, आपके बच्चे, आप कोई ड्यूटी दे रहे हैं, सर्विसेज दे रहे हैं, कोई जॉब कर रहे हैं, वहां पे आपकी जो दिमागी हाजिरी है वो नहीं होगी। सबसे बढ़कर आप इबादत में हाजिर नहीं होंगे। बस डिफॉल्ट मोड है, पढ़ी जा रहे हैं, पता ही नहीं क्या पढ़ा क्या सुना, बस चल रहा है सारा कुछ। हदीस का मफहूम है कि दो नेमतें ऐसी हैं जिसको लेकर इंसान अक्सर धोखे में रह जाता है। नंबर 1, सेहत, कि बड़ी सेहत है जी, मैं ये कर लूंगा, ये तब हो जाएगा, तब हो जाएगा, अब हो जाएगा। और दूसरा है फरागत, फारिग वक्त। बंदा सोचता है कि फरागत है और उस फरागत को वो नाजायज कामों में लगा देता है। फरागत नेमत है अगर उसका इस्तेमाल ठीक किया जाए। नाज़रीन, इस्लाम में वक्त की कदर बहुत ज्यादा है और मैल एडेप्टिव डे ड्रीमिंग वक्त ही तो आपसे छीनती है। दर्द से कभी भी भागना नहीं है, बल्कि दर्द हो तो अल्लाह की तरफ पलटना है। इंसान जब तकलीफ में हो तो इस्लाम उसे सिखाता है कि वो अल्लाह की तरफ पलटे, क्योंकि ये तकालीफ और ये मुसीबतें और ये खुशहाली, ये तमाम अल्लाह के इज़्न से है, अल्लाह के इल्म में है। दुआ, नमाज के जरिए वो अल्लाह से मदद तलब करें। इन्ना माल उसरी युसरा, हर तंगी के साथ ही आसानी है, हर तंगी के बाद आसानी है। तो ये लगा रहेगा, ये मुशक्कत है, जिंदगी मुशक्कत का नाम है और ये लगा रहेगा, इसमें हिम्मत नहीं हारनी।
یہ آیت ہمیں سکھاتی ہے کہ جو مسائل ہیں اس کا حل کیا ہے. مشکل کا حل صبر، توکل اور عمل میں ہے کہ آپ عمل صالح کریں. جیسے ہم سائیکالوجی میں گراؤنڈنگ ٹیکنیک کرتے ہیں، اسی طرح اسلام میں ذکر کی بہت اہمیت ہے. جب آپ ذکر کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، یہ جب آپ ذکر کرتے ہیں تو آپ کرنٹ مومنٹ میں پریزنٹ ہوتے ہیں. اس کو بھی اپنی روٹین کا حصہ بنائیں. مسنون اذکار کریں اور تسبیحات کریں. اللہ کے نبی کیا کرتے تھے؟ وہ تسبیحات کریں، صبح شام کے اذکار کریں. ناظرین، اسلام میں اجتماعیت کا کنسپٹ بہت اہم ہے کہ آپ تنہا رہیں گے تو میل اڈپٹیو ڈے ڈریمنگ میں جائیں گے. جب آپ اجتماعیت سے جڑیں گے تو آپ اس سے بچیں گے. اپنے آپ کو لوگوں کے اندر رکھو، لوگوں سے جوڑ کے رکھو. اسلام میں یوں اکیلے رہنا منع کیا گیا ہے. جماعت کے ساتھ نماز ہے، رشتوں کا ساتھ دینا ہے. جو رشتہ داری توڑے اس سے جوڑو. صلہ رحمی، بھائی چارہ، دوستی، سب اس لیے ضروری ہے کیونکہ تنہائی ہی وہ زمین ہے جہاں پر فینٹیسی جو ہے وہ جنم لیتی ہے. جتنا انسان حقیقی لوگوں سے، حقیقی زندگی سے جڑا رہے گا، اتنا ہی وہ میل اڈپٹیو ڈے ڈریمنگ سے بچے گا. اس کے علاوہ نفس کی اصلاح کرتے رہنا چاہیے. اللہ سے مدد اور توفیق مانگتے رہنا چاہیے. غلطیاں سب سے ہوتی ہیں، ہوتی رہیں گی، لیکن اس پہ توبہ، پشیمانی اور عمل صالح کا راستہ چننا چاہیے. اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ اگر کوئی مسئلہ جسمانی، ذہنی، روحانی جیسا بھی ہو تو اس پہ علاج لینا منع نہیں ہے، سنت ہے. حدیث کا مفہوم ہے کہ اللہ نے جو بھی بیماری اتاری ہے اس کا علاج بھی اتارا ہے. یعنی پروفیشنل ہیلپ لینا، تھراپسٹ سے رابطہ کرنا، یہ بھی ضروری ہو جاتا ہے. اب آتے ہیں ویڈیو کے سب سے اہم حصے کی طرف، کچھ پریکٹیکل سولوشنز کی طرف. سب سے پہلے اپنے ٹریگرز کو پہچانیں کہ کب آپ میل اڈپٹیو ڈے ڈریمنگ میں جاتے ہیں. کون کون سی آپ کی وجوہات ہیں جو آپ کو ڈے ڈریمنگ میں لے جاتی ہیں. وہ ساری ریکوائرمنٹس، وہ ساری سائیکولوجیکل نیڈز کی لسٹ بنائیں. کیا آپ کو چاہیے تھا، کیا نہیں ملا. تمام چیزوں کو فگر آؤٹ کریں کہ ڈے ڈریمنگ کب شروع ہوتی ہے. کوئی خاص آواز، کوئی خاص چہرہ. اب موبائل میں کسی کی تصویر سنبھال کے بیٹھے ہوئے ہیں، جب وہ آپ دیکھتے ہیں ڈیلی بیسس پہ تو ظاہر ہے وہاں سے ایپیسوڈ کا آغاز ہوتا ہے. اس طرح پہچانیں کہ آپ کی ڈے ڈریمنگ، میل اڈپٹیو ڈے ڈریمنگ کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے. جب کوئی انسلٹ کرتا ہے تب، جب بوریت ہوتی ہے تب. کون سی چیز آپ کو اس چیز میں لے جاتی ہے جو آپ کے لیے تباہی ہے، اس کا پتہ لگوائیں. اور پھر دوسرے نمبر پہ ایک فارمولا یاد رکھیں، HALT، ہالٹ فارمولا. H اسٹینڈس فار ہنگری، کیا مجھے بھوک لگی ہے، کیونکہ بھوک لگنا بھی آپ کو میل اڈپٹیو ڈے ڈریمنگ کا شکار کرے گا. A اسٹینڈس فار اینگری، کیا میں غصے میں ہوں. L اسٹینڈس فار لونلی، کیا میں اکیلا ہوں. T اسٹینڈس فار ٹائرڈ، کیا میں تھکا ہوا ہوں. اکثر ان بنیادی ضرورتوں کا پورا نہ ہونا انسان کے ذہن کو اسکیپزم میں لے جاتا ہے کہ فرار اختیار کرنا شروع ہو جاتا ہے ذہن. تیسرے نمبر پر گراؤنڈنگ ٹیکنیکس ہیں. اب گراؤنڈنگ ٹیکنیکس استعمال کریں، جیسے میں سکھاتا ہوں اپنی ویڈیوز میں کہ 5 چیزوں کو ان ڈیٹیل مشاہدہ کریں ارد گرد. کوئی 4 چیزوں کو چھو کے دیکھیں، ڈیٹیل میں ان کا معائنہ کریں. کوئی 3 چیزیں سن کے دیکھیں. ذرا سنتے ہیں، آپ بھی میرے ساتھ سنیے. یہ کتنی قسم کی آوازیں آپ کو اکٹھی آ رہی ہیں، ذرا دھیان دیجئے. کوئی 2 قسم کی چیزوں کو تصور میں لائیں، سمیل کرنے کی کوشش کریں کہ مجھے کون کون سی سمیل فیل ہو رہی. کوئی 1 قسم کی چیز کو کوئی چکھ کے دیکھیں. یعنی آپ اپنی 5 سینسز کو بروئے کار لائیں گے، کام میں لائیں گے تو یہ چیز آپ کو موجودہ لمحے میں رہنے پہ مجبور کرے گی. دن میں 2-4 دفعہ تو ضرور ایسا کریں کہ میرے ارد گرد کیا ہو رہا ہے، میں ریالٹی میں کہاں پہ ہوں. پھر یہ جو اسکیپزم ہوتا ہے نا کہ بیٹھے آپ کہیں پہ ہیں. میں ابھی یونیورسٹی میں لیکچرز دیتا تھا، پڑھاتا تھا، تو وہاں پہ لڑکیاں پتہ ہی نہیں ہے کہاں پہ ہیں، بس وہ ایسے بیٹھی ہوئی ہیں، ان کو ہم بلا رہے ہیں. جی سر، اپنی ہی دنیا اور خیالی دنیا، اور یہ بہت زیادہ کامن ایشو ہے. جب بھی فینٹیسی شروع ہو فوراً اپنے آپ کو پریزنٹ مومنٹ میں لے کے آؤ. الٹی گنتی شروع کر دو، الٹی ABC پڑھنا شروع کر دو، زور دو دماغ پہ. ایون دیٹ الٹا چلنا شروع کر دو. اپنے دماغ کو کوئی ٹف ٹائم دو. چوتھا سٹیپ یہ ہے کہ اپنی زندگی میں ڈسپلن لائیں. کوئی قانون بنائیں کہ یہ چیز ہوگی تو میں یہ کروں گا. ذہن کو گراؤنڈڈ رکھنے کے لیے کوئی نظام، کوئی سسٹم ہونا چاہیے. ناظرین، جب ذہن کو پتا ہوتا ہے نا کہ اب میں کیا کرنے والا ہوں، مجھے کیا کرنا ہے، تو یہ اسکیپزم والا سسٹم ختم ہو جاتا ہے. انسان فینٹیسی میں نہیں بھی جا پاتا. کوئی ریچول، ایک فکسڈ ایکشن آپ سیٹ کر لیں کہ جب بھی میں ایسے پریشان ہوں گا تو میں یہ کروں گا.
कोई तस्बीह करना शुरू कर दें, कोई अज़कार करना शुरू कर दें, कोई बॉडी को मूव करें, कोई काम ले लें अपने जिम्मे। 6 स्टेप है, अपनी सेल्फ एस्टीम पर काम करें। आप कोई गिरी पड़ी चीज नहीं है, आईना देखें, खुद के कुछ पॉइंट नोट करें। अल्लाह ताला ने आपको नेमतें दी हैं, खूबसूरती दी है, अल्लाह ने आपको नवाजा है। अपनी खूबियों को पहचानें, खुद को कबूल करें। जितनी ज्यादा आपको खुद से मोहब्बत होगी, खुद की कदर होगी, उतना ही ज्यादा आप इस ख्याली दुनिया से बचेंगे। बाज परिंदों की आवाज़ बड़ी यूनिक होती है और बहुत ज़्यादा दिल को और जहन को तकवीयत बख्शती है। स्टेप नंबर 7 गालबन, अपनी जिस्मानी सेहत का भी ख्याल रखें। अच्छी नींद लें, रोज़ थोड़ी एक्सरसाइज करें, वॉक करें, खुद को एनर्जी बख्शें, अच्छी डाइट लें, क्योंकि ये सब सीधा आपकी दिमागी सेहत पर असर करता है। स्टेप नंबर 8, एमरजेंसी बाउंड्री सेट करें। अगर आप फौरन अपनी मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग रोकने में नाकाम हैं तो एक टाइमर सेट कर लें 30 मिनट्स का, कि इसके बाद नो मोर मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग। आपके पास टाइमर मौजूद हो, अलार्म लगे हों। जब आप बार बार खुद को हकीकत में वापस लाने की प्रैक्टिस करेंगे, खुद को एक फिक्स टाइम देंगे मैल एडप्टिव डे ड्रीमिंग के लिए कि अच्छा अगर ये मेरा नशा है तो मैं इस नशे को करूं लेकिन इसकी क्वांटिटी कम कर दूं, और फिर उस क्वांटिटी को और ज़्यादा कम करते जाऊं और दिमाग को ट्रेनिंग दूं कि कैसे रियलिटी में वापस लौटना है। नाज़रीन, ये हमेशा के लिए नहीं है, ये बस एक ट्रांजिशन स्टेप है कि आपका दिमाग ट्रेनिंग पकड़ ले कि हकीकत की ज़िंदगी ज़्यादा अहम है। स्टेप नंबर 9, ये साउंड सुने पहले। ये मुझे बचपन से मैं समझ नहीं पाया कि ये क्या साउंड है, किसकी है। स्टेप नंबर 9 यही है कि आप अगर तंग आ गए हैं और ये चीज़ बंद नहीं हो रही तो प्रोफेशनल हेल्प लें। हम क्या करते हैं, हम आपकी मैल अडेप्टिव डे ड्रीमिंग की जो काजेज होती हैं, जो रूट कॉजेज हैं, उन पे काम करते हैं। अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ट्रॉमा है तो हम उसकी हीलिंग पे जोर देंगे। अगर आपकी सेल्फ एस्टीम में प्रॉब्लम था, उस वजह से ये शुरू हुई, तो हम आपकी सेल्फ एस्टीम पे काम करेंगे। 10वां स्टेप ये है कि आप अपने आप को रूहानी तौर पर भी मजबूत करें, अल्लाह से एक कनेक्शन बनाएं। अल्लाह ताला तो आपकी रगे जान से भी करीब हैं, आप ही बस कहीं दूर चले जाते हैं। वापस पलट आइए, अभी देर नहीं हुई। इट्स नेवर टू लेट। जितनी भी देर हो जाए फिर भी वक्त होता है संभलने का, बदलने का और रुजू करने का। अगर आप ये वीडियो सेशन देख रहे हैं और अपनी ज़िंदगी का अक्स इसमें देख पा रहे हैं तो याद रखिए, आप तन्हा नहीं हैं और ये आपकी कोई कमज़ोरी नहीं है। ये जहन का एक डिफेंस मैकेनिज्म है जो कभी ज़िंदगी में बनाया गया था खुद को महफूज रखने के लिए, लेकिन अब वक्त आ गया है कि आप इस डिफेंस से आगे निकलें। अब आप बिल्कुल महफूज हैं। अपने आप के ऊपर मेहरबानी का, शफकत का मामला करते हुए ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं। अब आप उस छोटे बच्चे या बच्ची के रूप में नहीं हैं जो गैर महफूज है, जिसे अप्रूवल चाहिए, मोहब्बत चाहिए। अब आप खुद को मोहब्बत दे सकते हैं। याद रखें, रिकवरी कोई परफेक्शन नहीं है कि मैं बिल्कुल तंदुरुस्त हो जाऊं, कोई मसला मसाइल ना रहे, बल्कि रिकवरी एक प्रोसेस है कि आपने थोड़ा थोड़ा करके इन सारी चीज़ों से गुजरना है और अपने मसाइल से दोस्ती करनी है, इनको एक्सेप्ट करना है, फिर ये डिसअपीयर होना शुरू हो जाएंगे। अगर ये वीडियो सेशन आपके काम आया हो, इसे लाइक कर दीजिए, इसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।